रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम में नए सर्वे वाली जो ख़वातीन हैं, मतलब जो दोबारा अपना डायनामिक सर्वे करवा रही हैं, उनकी तरफ से ये शिकायत बड़ी आ रही हैं कि हमें जो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम में नाअहल किया जा रहा है। अब इस किस वजह से आपको नाअहल किया जा रहा है, इसकी काफ़ी सारी बुनियादी वजूहात हैं जिसकी वजह पर आप नाअहल हो रही हैं। क्योंकि वो उनका कहना ये है कि हम अहल भी हैं लेकिन हम इसके हक़दार भी हैं, हमें पैसों की ज़रूरत भी है, लेकिन उसके बावजूद हमें अमीर तसव्वुर करके बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम से निकाला जा रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस बुनियादी वजूहात की वजह से आपको नाअहल किया जा रहा है, और उसके साथ साथ आज की वीडियो में मैं आपको एक कोड भी बताऊंगा कि उस कोड पर आप अपने ही मोबाइल से एक SMS करके आप ये चेक कर सकते हैं कि आपके घराने के अफराद कितने हैं। सबसे पहले ये भी एक बुनियादी वजह है कि आपके घर का पता होना चाहिए कि आपके घर में कितने अफराद जो हैं वो नादरा में रजिस्टर्ड हैं। और उसके साथ साथ आपको अहल होने के चंद तरीका मैं बताऊंगा कि किन तरीक़ाकार पर आप अमल करके उसमें अहल हो सकते हैं, और PMT स्कोर आपका क्यों बढ़ रहा है। क्योंकि PMT स्कोर ही बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम की एक बुनियादी वजह है जो कि वो देखते हैं, उसी को देखकर आपको अहल किया जाता है और उसी को देखकर आपको नाअहल किया जाता है। अगर वो बढ़ जाता है तो फिर आपको नाअहल कर दिया जाता है, अगर वो कम हो जाता है तो फिर आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा बना लिया जाता है। अब जबकि आप दोबारा सर्वे करवा रहे हैं और सर्वे करवाने की वजह आप नाअहल हो रहे हैं, तो उसमें आपका PMT स्कोर बढ़ रहा है, और वो किस वजह से बढ़ रहा है ये भी आज मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो चलते हैं जी वीडियो की तफसील की जानब, और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपका जो है आपको नाअहल क्यों किया जा रहा है। देखें, आप रेगुलर बेनिफिशरीज़ हैं और आप पिछले 3 साल से वो जो है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम की एक साथ वसूल कर रही हैं। अब जबकि उनकी तरफ से ये ऐलान हो चुका है कि तमाम रेगुलर बेनिफिशरीज़ ने अपना दोबारा से डायनामिक रजिस्ट्रेशन करवानी है। डायनामिक रजिस्ट्रेशन जो है ये एक बड़ा तेज़ तरीन अमल है। आप जो ही सर्वे करवाते हैं आपका PMT स्कोर जनरेट हो जाता है और आपको पता चल जाता है कि आप अहल हैं या ना अहल हैं। अगर वो आपको जांच पड़ताल में डाल देते हैं तो फिर आपका PMT स्कोर कम है, फिर आपके घराने की जांच पड़ताल हो रही है। अगर आपका PMT स्कोर ज़्यादा है तो वो फौरी तौर पर आपको नीचे ना अहल का बता देते हैं, ऊपर कहते हैं कि डायनामिक रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, नीचे वो कह देते हैं कि आप ना अहल हैं, तो फिर आप अपने आप को ना अहल ही समझे। इसके मतलब भी काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट्स कर चुके हैं। अच्छा जी, PMT अपना अहल क्यों हो रहे हैं जी? आप जब सर्वे करवाते हैं, जब आपने 3 साल पहले थोड़ा सर्वे करवाया था तो आपने अपना जो डाटा वहाँ पर फिल करवाया था। यहाँ पर बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं जो रजिस्ट्रेशन सेंटर पर नहीं गई थी, उन्होंने अपने घर पर ही सर्वे करवा लिया था। मैंने भी काफ़ी सारा, मेरे मोहल्ले में टीम आई थी तो मैंने काफ़ी सारी ख़वातीन का सर्वे करवाया था। उसमें ना तो उनका डाटा फिल किया गया, कुछ भी नहीं किया गया था, बल्कि थम भी वो बस ऐसे ही लगा के तो उन्होंने डाटा लिख के ले गए तो उनको अहल कर दिया। अब क्योंकि वो उधर ऐसे अहल हुई थी, अब उनको वहाँ पर जाकर अहल दोबारा सर्वे करवाना पड़ रहा है। जब दोबारा सर्वे आप करवाएंगे तो फिर वहाँ पर आपको अपना मुकम्मल डाटा फिल करवाना है। डाटा फिल जब आप वहाँ पर करवा रहे होते हैं तो फिर उसमें आप ऐसी गलतियाँ कर जाते हैं। देखें, जब आप इधर थे तो आपने वहाँ पर उन्होंने लिख दिया कि आप किराए के मकान में हैं, वहाँ पर आपने कह दिया कि जी मेरा मकान अपना ज़ाती है, फ़र्क आ गया। उसके बाद जब आपका बिजली का बिल था, उस वक्त बिजली के बिल आते थे 300, 400, 500, अब बिजली के बिल आ रहे हैं 10,000, 12,000, 15,000, वो भी वहाँ पर शो होता है। उसके बाद आपके बच्चे कम थोड़े से छोटे थे, उनका अंदराज आपने नहीं करवाता। अब आपके बच्चे बड़े हो गए, यानी कि बालिग हो गए, उनके शनाख्ती कार्ड भी बन गए, उनको कोई सरकारी नौकरी भी मिल सकती है, वो बैरून मुल्क भी जा सकते हैं, उनका पासपोर्ट भी बन सकता है। आपने भी अपना पासपोर्ट बनवा लिया होगा, आपने अपने शौहर का पासपोर्ट बनवा लिया होगा, वो अपने शौहर की आमदनी ज़रा सा ज़्यादा हो गई है, ये सारा डाटा आप वहाँ पर फिल करवा देते हैं। जब आपने वहाँ पर फिल करवा दिया, देखें अगर आपका बच्चा अनमैरिड है, अभी उसकी शादी नहीं हुई, तो फिर वो आपकी ही फैमिली का एक हिस्सा है, वो अपने वालिदैन के साथ मुंसलिक है। उसकी जितनी भी आमदनी होगी, जितना भी उसका PMT स्कोर होगा, वो आपके घराने के साथ ऐड होगा। मेरी बात को गौर से सुनिएगा, वो आपके घराने के साथ ऐड होगा, तो फिर ऑटोमेटिक आपका PMT स्कोर बढ़ जाएगा और उस वजह से आपको नाअहल कर दिया जाएगा। ये सारी बुनियादी चीज़ें हैं। जब आप बिजली का बिल या गैस का बिल वहाँ पर ले जाते हैं तो उसका ठीक 12-12, 14-14, 15-15 हज़ार बिल है, तो जब वो बिल देखते हैं तो वो उसमें ऐड कर देते हैं। जब वो उसमें ऐड कर देते हैं तो फिर वहाँ पर वो शो हो जाता है कि एक बंदा 12,000 रुपया बिल महाना दे रहा है, तो फिर वो कहाँ से गरीब है, उसको क्या ज़रूरत है 3 महीनों के बाद 10,000 रुपये लेने की। तो इस वजह से भी आपको नाअहल कर दिया जाता है और आपका PMT स्कोर बढ़ जाता है। ये चीज़ें हैं जी बुनियादी, जिस वजह से आपको नाअहल, मानी कि ज़्यादातर ख़वातीन हैं जो हैं वो नाअहल हो रही हैं। अच्छा, उसके बाद अब PMT स्कोर आप कैसे कम कर सकते हैं या आप इस प्रोग्राम में अहल कैसे हो सकते हैं, आज भी की वीडियो में ये भी मैं आपको चलते चलते बताता हूँ। क्योंकि मैं वीडियो लंबी नहीं करता, शॉर्ट सी वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ, उसमें सब कुछ मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। और आगे चल के मैं आपको एक कोड भी बताऊँगा जिस पर आप अपने घराने के अफराद देख सकते हैं कि आपके नादरा में आपके कितने लोग रजिस्टर्ड हैं।
اچھا جی، تو آپ اس میں اہل کیسے ہو سکتے ہیں؟ اچھا، آپ نے اگر وہاں پر جا کر سروے کروانا ہے، ابھی آپ نے نہیں کروایا، ابھی آپ نے سروے کروانا ہے، تو ان چیزوں کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے۔ جب آپ رجسٹریشن سینٹر پر جائیں گے تو جو آپ کا مکان ہے آپ نے وہی بتانا ہے۔ اگر آپ کا ذاتی ہے تو ذاتی بتائیں، اگر کرائے کا ہے تو کرائے کا بتائیں۔ یہاں پر بہت سے میرے بھائی لوگ جو چینلز والے ہیں انہوں نے یہ بتایا کہ آپ اپنی فیملی کو بڑا کریں، آپ اپنی فیملی کو وہاں پر زیادہ شو کرائیں۔ مطلب گھر کے فرد 5 ہے تو آپ نے وہاں پر 8 لکھوانے، اگر آپ کے 4 ہیں تو آپ نے وہاں پر 9 لکھوانے۔ تو بھائی اس قسم کی غلطی نہیں کرنی، کیونکہ آپ کا گھرانے کے افراد وہی رجسٹرڈ وہاں پر شو ہوتے ہیں جو آپ کے گھرانے کے ساتھ رجسٹرڈ ہوتے ہیں۔ نادرا میں جو رجسٹرڈ ہوں گے، کیونکہ یہ آن لائن سسٹم ہے، نادرا سے ان کا کانٹیکٹ ہے، نادرا سے وہ پورا ڈیٹا اٹھاتے ہیں، وہ ان کی ویریفیکیشن ہوتی ہے۔ اگر گھر کے 4 افراد رجسٹرڈ ہیں تو پھر آپ کے وہاں پر 4 افراد ہی شو ہوں گے۔ اگر آپ کے 10 ہیں تو پھر وہاں پر 10 ہوں گے۔ اگر آپ نے گھرانے کے افراد کو زیادہ جمع کرنا ہے، مطلب زیادہ شو کروانا ہے، تو پھر ان کو اپنے ساتھ نادرا میں پہلے رجسٹرڈ کروائیں، تاکہ وہ اگر آپ کا شناختی کارڈ وہ وہاں پر لگائیں، انٹر کریں تو پوری ڈیٹیل آپ کے گھرانے کی آ جائے، 10 کے 10 افراد کا ڈیٹا ان کی سکرین کے سامنے شو ہو جائے کہ یہ آدمی اس آئی ڈی کارڈ کے ساتھ منسلک ہیں اور اس کی کفالت میں ہیں۔ اگر آپ صرف وہیں پر جا کے اندراج کرا دیں گے، جی ہمارا دادا دادی بھی ساتھ ہے، ہمارا ساس سسر بھی ساتھ ہے، ہمارا نانا نانی بھی ساتھ ہے، تو پھر وہاں پر وہ شو نہیں ہوگا، وہ صرف وہیں اس کی حد تک محدود رہ جائے گا، آگے اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، آپ کو پھر جو ہے وہ نااہل کر دیں گے۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنا نادرا میں اندراج کروانا ہے، اس کا کوڈ میں آگے چل کے بتاتا ہوں۔ اچھا، اس میں اہل کیسے ہو سکتے ہیں؟ جی آپ نے اپنا بجلی کا بل جو کم ہے اس کو ساتھ لے کے جانا ہے، گیس کا جو بل کم ہے وہ ساتھ لے کے جانا ہے، بچوں کے بے فارم نہیں بنے ہوئے تو اس کو فوری طور پر بنوانا ہے، اگر کسی بچے نئے کی پیدائش ہوگی تو اس کا پہلے بے فارم بنوانا ہے، پھر آپ نے وہاں پر جا کر رجسٹریشن کروانی ہے، پہلے آپ نے رجسٹریشن نہیں کروانی۔ جب اس بے فارم بن جائے گا تو آپ کی فیملی میں آپ کے ساتھ ایڈ ہو جائے گا۔ اگر آپ کے شوہر کا پاسپورٹ بنا ہوا ہے تو پہلے اس کے پاسپورٹ کو کینسل کروانا ہے، اگر آپ نے اپنا پاسپورٹ بنوا رکھا ہے تو پھر آپ نے بھی اس کو کینسل کروانا ہے۔ آپ کی بینک کی سٹیٹمنٹ ذرا تگڑی ہے تو اس کو آپ نے تھوڑا سا کم کر لینا ہے، کیونکہ بڑی سٹیٹمنٹ بھی وہاں پر شو ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کے نام پر کچھ سمیں زیادہ ہیں تو ان کو بند کروا دیں، صرف 1-2 ذاتی استعمال کی سمیں جو ہیں وہ ان کو رکھیں۔ اگر ان میں ٹرانزیکشن زیادہ ہوتی رہی ہے تو پھر اس کو بھی کم کر لیں۔ اگر آپ اپنے ذاتی مکان ہے آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہے تو پھر آپ کو تقریباً 90% نااہل کر دیں گے، کیونکہ آپ کے نام پر جو زمین جس کے نام پر ہوتی ہے، جس کے نام پر پلاٹ وغیرہ ہوتے ہیں، ان کو وہ نااہل کر دیتے ہیں۔ لیکن یہاں پر بہت سی خواتین، بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے ناموں پر زمینیں ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں اور ان کے اچھے خاصے بینک بیلنس ہیں، لیکن ان کی خواتین بھی پیسے لے رہی ہیں۔ بس یہ نظام ہی کچھ اس قسم کا ہے، بس تکا لگ گیا تو نکل گیا، نہ لگا تو پھنس گیا۔ جو اس شکنجے میں آ گیا ان کو نااہل کر دیں گے، جو نکل گیا وہ تو پھر نکل گیا نا۔ تو لیکن میں آپ کو بتا اس لیے رہا ہوں تاکہ آپ کے نوٹس میں ہو، آپ کے علم میں ہو، یہ ساری باتوں کا آپ کو پتہ ہو۔ تو ان چیزوں کا خاص طور پر آپ نے خیال رکھنا ہے، پھر اپنے سروے کروانا ہے، پھر انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو اہل کر دیا جائے گا۔ اچھا، اب آپ اپنے گھرانے کے افراد کیسے چیک کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کی فیملی میں کتنے ممبر ہیں، کتنے لوگ آپ کے نادرا میں رجسٹرڈ ہیں۔ اس کا کوڈ جلدی سے نوٹ کر لیں جی، 8009 8009 بغیر سپیس کے آپ نے میسج ٹائپ میں آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر ٹائپ کرنا ہے۔ شناختی کارڈ نمبر ٹائپ کرنے کے بعد آپ نے 8009 پر اس کو سینڈ کر دینا ہے۔ اس کے میرا خیال ہے ₹1.5-2 اس کے چارجز ہیں، بغیر بیلنس کے یہ میسج نہیں جائے گا۔ ₹1.5 اس میں چارجز ہیں، یہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہونے چاہیے۔ جب آپ کے اتنے پیسے ہوں گے تو یہ میسج چلا جائے گا 8009 اس نمبر پر آپ نے یہ شناختی کارڈ اپنا جو ہے وہ سینڈ کرنا ہے گھر کے سربراہ کا، اور پھر آپ کو رپلائی آ جائے گا کہ آپ کے گھر کے کتنے افراد نادرا میں رجسٹرڈ ہیں، مطلب 2 ہیں، 4 ہیں، 5 ہیں، یا آپ کی فیملی میں کوئی غیر متعلقہ شخص جو ہے وہ بھی رجسٹرڈ ہو چکا ہے، تو آپ فوری طور پر نادرا میں جا کر ان کو بتائیں کہ یہ جو ہمارا نام آیا ہے یا یہ کارڈ نمبر جو ہے یہ ہماری فیملی کا حصہ نہیں ہے، وہ ادھر سے نکال دیں گے۔ کیونکہ اکثر ایسا ہو جاتا ہے کیونکہ اور لوگ بھی آپ کی فیملی میں ایڈ ہو جاتے ہیں، جب وہ اچھے خاصے ہوتے ہیں، فرض کر ایڈ ہوئے ہوتے ہیں تو وہ وہاں پر شو ہو جاتا ہے، اور اس وجہ سے بھی آپ کو نااہل کر دیا جاتا ہے، یا آپ کو کسی بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے غیر متعلقہ شخص اگر آپ کی فیملی میں ایڈ ہوا ہو تو آپ نے 8009 پر پہلے اپنا شناختی کارڈ نمبر چیک کرنا ہے، ڈالنا ہے، اس پہ آپ کو رپلائی آئے گا آپ کی فیملی کا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی فیملی میں کتنے لوگ آپ کے گھرانے کے وہاں پر نادرا میں رجسٹرڈ ہیں، آپ کی فیملی میں کون کون سے لوگ ہیں۔ تو اگر آپ دوبارہ ان میں کسی اور کو ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو نادرا میں جا کر آپ پہلے اس کو ایڈ کروائیں، پھر آپ جا کر سروے کروائیں، تو پھر انشاءاللہ آپ کو نااہل نہیں کیا جائے گا۔ مستقل بنیادوں پر اگلے 3 سال کے لیے بھی آپ کو بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کا حصہ بنا لیا جائے گا۔ تو یہ ہوتی ہیں بنیادی چیزیں جو آپ کو ان کا علم ہونا ضروری ہے، آپ کے نوٹس میں سے یہ ساری چیزیں ہوں۔ تو یہ تھی آج تک کی ویڈیو۔ اگر یہاں تک میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اجازت چاہوں گا، ملتے ہیں کسی اور اچھی سی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، کیونکہ آج میری تھوڑی سی طبیعت خراب ہے، گلا بھی میرا خراب ہے،
تو میرے لیے بھی دعا کیجیے گا اور اپنے لیے بھی دعا کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.